अस्सलाम वालेकुम। आज 3-4 अहम जो बातें हैं वो करनी हैं, मुख्तलिफ जो नुकात हैं। आजकल की जो सियासत हो रही है और जो चेयरमैन पीटीआई के मामलात हैं और अभी जो उनकी एक केस में ज़मानत हुई है और दूसरे केस में उनका जुडिशल रिमांड हो गया। तो ये सारी चीज़ें, इस पर हम बात करते हैं कि क्या ये वाक़ई जो एक बयानिया बनाने की कोशिश हो रही है और कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का जो बुरा वक्त है वो ख़त्म हो रहा है और शायद वापसी उनकी हो रही है। कोई बुशरा बीबी की निगोशिएशंस की बातें भी चल रही हैं कि वो कर रही हैं खान साहब को किसी डील करवाने के लिए। तो उस पर भी एक आपको थोड़ी अंदर की बात बताएंगे जो हमारे वाकफान हाल हमें बताते हैं। जो सबसे पहले जिस बयान ने तवज्जो दिलाई है कि हो क्या रहा है और खान साहब की जो मुश्किलात हैं वो क्यों कम नहीं हो पा रही तमाम तर कोशिशों के बावजूद। जो उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से चीफ जस्टिस जो आमिर फारूक ने उनकी ज़मानत ली है जिस मुकदमे में तोशा खाना को लेकर कि उनके जो तहाइफ की रकम थी उससे जो इलेक्शन कमीशन में उन्होंने अपने डिक्लेरेशन वगैरह दिए थे वहाँ पे गलत बयानी की थी, उसका जो केस था। तो वो ज़मानत के बाद एक दम तो ये तासुर लगा कि अब तो और तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि ये फ़ौरन उनको कोई रिलीफ मिलने जा रहा है और अटक जेल से वो बाहर आ जाएंगे। उससे पहले तो अटक जेल में सहूलियात की बातें भी चलती रहीं, क्या क्या उनको मिल रहा है। तो जो ये बयान आया है जो इमरान खान के करीबी साथी थे परवेज़ खट्टक, खैबर पख्तूनख्वा में जो 9 साल 10 साल इक़्तिदार रहा है पीटीआई का, उसमें कोई माने ना माने, अब ज़ाहिर बात है वो सियासी मुखालफीन अब हो गए हैं एक दूसरे के, लेकिन परवेज़ खट्टक का किरदार सबको पता है। इमरान खान के बहुत करीबी वो रहे हैं सियासत में और उनके मशवरों की वजह से ही खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जब भी कोई क्राइसिस आया, जब वहाँ पे कोई ऐसे जो ग्रुप्स बने, फॉरवर्ड ब्लॉक बने, उनको भी उसने टैकल किया। फिर जो इवन एस्टेब्लिशमेंट के साथ माजी में जो मुज़ाकरात होते रहे हैं, परवेज़ खट्टक उनका भी हिस्सा रहे हैं। इसी सारे मामले में जो ये चल रहा था, जो जब पिछले साल हुकूमत जब ख़त्म हुई है इमरान खान की, उसके बाद जो मामला चल रहे थे, फिर पेशावर में आपको याद होगा 25 मई को गालबन जलसा था, तो 23-24 मई को चीज़ें फाइनल हो गई थी। परवेज़ खट्टक उन मुज़ाकरात का हिस्सा थे। हुकूमत शहबाज शरीफ भी आमादा हो गए थे हुकूमत तोड़ने के लिए। कुछ 27 मई गालबन उसमें आ रही थी डेट जिसमें वो तय होना था। लेकिन खान साहब ने पेशावर में 25 मई का अनाउंस कर दिया कि हम इस्लामाबाद जा रहे हैं। और उस वक़्त स्टेज पे भी आपको याद होगा वो एक क्लिप बड़ा हुआ था कि शाह महमूद कुरैशी को एक कॉल आई थी। वो कॉल किसकी थी? वो उस वक़्त आर्मी चीफ की थी। और उससे पहले मामला जो तय हुए थे इसमें परवेज़ खट्टक भी शामिल थे, सब चीज़ें तय थीं। ये आपस में इलेक्शन की डेट इनको चाहिए थी, इनको मिल गई थी। वो 27 तारीख को अनाउंस हो जाना था, लेकिन इमरान खान ने वो वहाँ से पीछे हटे। और उसकी भी एक वजह है कि आईएमएफ का 26 तारीख को कोई यूएई में एक इजलास था और पाकिस्तान के लिए वो बड़ा अहम था। तो कहा गया खान साहब से कि मिन्नत की गई कि 2 दिन रुक जाएं, 27 को आपको तारीख इलेक्शन की मिल जाएगी, हुकूमत जा रही है, इस आईएमएफ वाले मामले को ना छेड़ें। लेकिन खान साहब ने वो बहरहाल वहीं से चीज़ें और ज़्यादा ख़राब हुई। तो कहने का मकसद ये है कि जो परवेज़ खट्टक है वो खान साहब की पूरी सियासत, उनके मामलात, हर चीज़ के वो बड़े करीबी राजदा हैं। तो 9 मई के हवाले से परवेज़ खट्टक का अब इस मौके पे ये कहना, आप उसको ये नहीं कह सकते वो पार्टी छोड़ चुके हैं तो अब उसकी वैल्यू नहीं है। उनका ये कहना कि 9 मई एक बाकायदा प्लानिंग हुई, उसमें टीमें तश्कील हुई, फौजी जो तनसीबात हैं उन पर हमले के लिए, और इमरान खान इसमें बराह रास्त मुलव्वस हैं। ये बहुत बड़ा ये धमाका है ये बयान। इस अगर परवेज़ खट्टक ये बात कर रहे हैं तो इससे जो बड़ा गवाह कोई और नहीं हो सकता। तो इस मामले में सिर्फ इस बयान के बाद लेके इसको अदालतों को भी बुलाना चाहिए। केस तो अब अदालतों में है 9 मई का भी, बाकी मामला भी तहकीकाती इदारों को भी लाना चाहिए। उनसे फिर एविडेंस भी मांगने चाहिए परवेज़ खट्टक से, और उनके पास यकीनन होंगे। वो जब आपको वाकयाती जो शहादतें देंगे, कौन था उस इजलास में और कौन कौन लोग था, फिर उन लोगों के से आप जब मालूम करेंगे तो सिरे से सिरा मिलेगा। तो ये बड़ी खौफनाक स्टेटमेंट है। ये समझ लें कि इसमें चेयरमैन पीटीआई 9 मई के हवाले से जो खुद वो कह रहे हैं, उन्होंने जो अपना बयान दिया कि मुझे तो पता ही नहीं था कि ये सारा कैसे हुआ और मेरा इसमें कोई किरदार नहीं है। तो पीटीआई ने बड़ी एक मुनज़्ज़म तरीके से ये किया जो 9 मई को जो कुछ हुआ।
تو 2023 کے 9 مئی کو، جو میں پہلے 25 مئی والی بات کر رہا ہوں 2022 والی کر رہا ہوں۔ تو بہرحال پرویز خٹک کا یہ بیان بڑا اہم ہے، اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی مشکلات اگر کوئی کم ہونے کی توقع تھی بھی اس بیان کے بعد، اب مزید اس میں پریشانی آئے گی، اور آنے والے دنوں میں ہمیں کچھ مزید گرفتاریاں جو ہیں وہ ہوں گی۔ کچھ باخبر جو صحافی ہیں وہ بھی اس کی خبر دے رہے ہیں، کچھ ہماری معلومات بھی ہیں، کچھ لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑنے بھی مزید جا سکتے ہیں، کیونکہ چیزیں بڑی انفولڈ ہوئی ہیں۔ تو بہت سارے لوگ جو پہلے آہستہ آہستہ انہوں نے اپنے آپ کو ڈس انگیج کیا تھا، ڈاواں ڈول تھے، اب تھوڑا وہ اگلی سٹیج پہ جائیں گے اور باقاعدہ لا تعلقی کریں گے۔ تو اس فیز میں چیئرمین پی ٹی آئی مزید تنہا ہوں گے، پی ٹی آئی کو مزید نقصان پہنچے گا۔ خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک نے تو ٹھیک ٹھاک ایک اپنا گروپ بنا لیا ہے، اور پی ٹی آئی کا جو سٹرونگ ہولڈ تھا وہاں پہ اس قلعے میں دراڑ تو اس نے ڈال دی ہے۔ پنجاب میں بھی آپ نے دیکھ لیا، بہت بڑے بڑے نام جا چکے ہیں۔ تو اگلا جو فیز آنے والا ہے اس میں کچھ چیزیں اور ڈسکلوز ہوں گی، اور جو کہہ رہے تھے کہ بیل ہو گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ والے معاملے میں، تو ابھی معاملہ آگے چلا جائے گا، اور کچھ بشرا بی بی بھی کوششیں کر رہی ہیں۔ تو ہماری انفارمیشن یہ ہے کہ اتنی آسانی سے یہ چیزیں نہیں ہونے جا رہی، بالکل رابطے ہوتے ہیں ایسے معاملات میں، اس پہ ہم نہیں اس کو ڈینائی کر سکتے، لیکن ایسے کوئی اس طرح کے شواہد نہیں ہے کہ بالکل ہی ان کو کوئی ریلیف ملنے جا رہا ہے اور ایک دم یہ ملک سے باہر چلے جائیں گے اور پھر وہاں بیٹھ کے شاید کوئی سیاست کریں اور یہ سارا کچھ اسی طرح چلتا رہے۔ یہ اور جو ٹائٹ ہوں گی چیزیں، کیس توشہ خانہ والا وہ نیب میں جائے گا، وہ اب باقاعدہ کھولے گا، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ آپ فیصلے پہ تو تنقید کر سکتے ہیں کہ ہمایوں دلاور والا فیصلہ کمزور تھا، اس وجہ سے بیل ہو گئی یا کسی بھی وجہ سے ہو گئی، اور سپریم کورٹ میں بھی چیف جسٹس کا جو جانا ہے 16 ستمبر وہ بھی ایک اہم معاملہ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپس میں انٹر لنکڈ ہیں، لیکن جو سائفر ہے، آخری بات جو میں کرنے جا رہا ہوں، سائفر والا کیس، اور اس میں دیکھیں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو قائم عدالت ہے اس کا جیل میں جا کے ٹرائل شروع کر دینا، یہ بہت اہم ہے۔ اس سے خان صاحب کا اور ان کے وہ ساتھی جو سائفر میں جن کے نام ہیں، ایک مقدمہ اس کے تحت 15 اگست کو ہوا ہے اور اسی میں ساری باتیں اب آگے بڑھ رہی ہیں۔ یہ بہت مشکل کیس ہے، یہ اس میں اگر اس کا انہوں نے صحیح طریقے سے سامنا نہ کیا، ان کی قانونی ٹیم نے، اور صرف اس کو سوشل میڈیا کی حد تک رکھا، تو اس کیس میں بڑے برے پھنسنے والے ہیں۔ اس لیے اس معاملے کو بڑا سیریس لینا ہوگا پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی، جو خان صاحب کے ساتھ باقی لوگ ہیں، کہ اس سے کیسے جان چھڑانی ہے، کیونکہ جو اپنی غلطیاں کر چکے ہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کو اب بونگیاں کہنا چاہیے۔ ایک ہی ان کو ایج تھا عوام میں، جو ان کا ایک بیانیہ انہوں نے اپنا بیچا ہوا تھا، اس کی وجہ سے وہ آخری ایک ہتھیار رہ گیا ہے کہ آپ کے ہر جھوٹ کو بھی سچ مانا جاتا رہا ہے ماضی میں، کیونکہ ایک ایسی نسل آپ نے تیار کی، اس کے بہت سارے فیکٹرز ہیں۔ تو وہ چیزیں بھی اب آہستہ آہستہ جب چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو لوگ شروع میں تھوڑا خاموش ہوں گے، ظاہری بات ہے، ایک دم تو کوئی تبدیل نہیں ہوتا، اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتا۔ تو میری نظر میں، میرے خیال میں چیئرمین پی ٹی آئی کے معاملات خراب ضرور ہو رہے ہیں، ان میں بہتری نہیں آ رہی۔ قانونی طور پہ ایک فتح ان کی ضرور ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ والا فیصلہ، سپریم کورٹ سے بھی ان کو ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں۔ یہ ٹھنڈی ہوائیں کب تک آئیں گی، اور ٹھنڈی ہوائیں دینے والوں کا جو معاملہ ہے وہ کب کھلے گا، یہ بڑے اہم سوال ہیں۔ تو ان پر ہم نظر رکھیں گے، اور آپ کو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان پر اپنی جو رائے ہے اس کا اظہار ضرور کریں گے۔ جی۔